दोस्तों, भारत फर्स्ट मुल्क था जिसने टिकटॉक को बैन किया। और आपको पता होगा कि सिर्फ टिकटॉक को बैन नहीं किया था। इंडिया ने कुछ 58 के करीब ऐसी कंपनीज थी जो कि इंडिया के अंदर। असिस्टेंट सेक्रेटरी डोनाल्ड लू के खिलाफ इल्जामात झूठे हैं। कांग्रेस में गवाही को जिम्मेदारियों का अहम हिस्सा समझते हैं। गवाही से कांग्रेस को पॉलिसी साजी में मदद मिलती है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का डोनाल्ड लू की कॉन्फ्रेंस में गवाही से मुतालिक सवाल पर जवाब। कहा अमरीका की चीन से नफरत। चीनी ऐप टिकटॉक के खिलाफ क्रैकडाउन का बिल मंजूर। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में मंजूर। अमरीकी हुक्काम फिर खुद को असर्ट करना शुरू कर दिया है बैन अक़वामी मामलात में, और जो सोल सुपर पावर है यानी अमरीका, उसको एक लिहाज से ऑपरेट कर रही थी। और चाइनीज़ वो कंपनीज थी जो ऐसी एप्लीकेशंस रखती थी, उन सबको बैन कर दिया। और आज अमरीकी क्या कह रहे हैं? अमरीकी कह रहे हैं क्योंकि इंडिया ने बैन किया था और हम समझते हैं इसको भी बैन किया जाना चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली अमेरिका की अपनी रीजंस हैं। लेकिन इंडिया ने उस वक्त बड़ी बोल्ड मूव ली 4 साल पहले। नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने, उन्होंने कहा कि ये चाइनीज़ ऐप को बंद किया जाए। और जैसे मैंने पहले कहा कि 58 अदर चाइनीज़ ऐप्स थी, ठीक है जी, जिनको बंद किया गया। अब अगर आप इसको देखें कि ये जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है उसने कल वोट दे दिया कि उन्होंने कहा जी कि टिकटॉक जो कि चाइनीज़ ओनर है उसका, और एक बड़ी इम्पोर्टेंट एक ये ऐप है, इसका नेशन वाइड बैन होना चाहिए। और अमेरिकन स्पाई चीफ्स ये कह रहे हैं कि चाइना जो है वो टिकटॉक को इस्तेमाल कर रहा है टू अंडरमाइन दी डेमोक्रेसी। दैट्स हाउ व्हाट दे आर पोर्ट्रेइंग इट। अच्छा, अगर आप देखें, बेसिकली एक बाइट डांस एक कंपनी है, ये चाइनीज़ इंटरनेट टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर बीजिंग में है। और ये जो बाइट डांस है, इसने बेसिकली ये वीडियो शेयरिंग ऐप टिकटॉक और कुछ और ऐप्स भी इन्होंने की थी। ये कहते हैं जी कि हमारा काम जो है वो इन्फॉर्म करना है, एजुकेट करना है, एंटरटेन करना है, और इस तरह की चीज़ें क्रॉस डिफरेंट लैंग्वेजेस पूरी दुनिया में इसमें कंटेंट क्रिएट होता है और इस तरह की बातें ये करते हैं। लेकिन अब क्वेश्चन ये आता है कि अब अमेरिका को कौन समझाए और कौन करे। अमेरिका के अंदर आप देखें, ये दूसरी दफ़ा है पिछले 4 सालों में कि जो चाइनीज़ ये ऐप है टिकटॉक, इसको ऊपर लॉ मेकर जो है वो डिस्कशन कर रहे हैं। अब अमेरिका के ऊपर ये भी प्रेशर है कि तकरीबन मोर देन 170 मिलियन अमेरिकन यूजर्स आर यूजिंग इट। सो इफ़ दिस इज़ अ पॉपुलर ऐप बट एट द सेम टाइम इट इज़ ओन्ड बाय चाइना, हाउ टू कीप इट और नॉट। ठीक है जी। अब ये हुआ था कि 2020 के अंदर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो है उसको साइन किया था, जिसमें जो बाइडेंस के ओनर थे, ठीक है जी, उनको कहा गया कि ये जो इसके ऐप को जो है वो 90 दिन के अंदर बेच दें। लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ, लीगल इश्यूज आना शुरू हो गए। अब लॉ मेकर्स जो हैं अमेरिका के अंदर वो अभी मैं कुछ दिन पहले देख रहा था, कुछ कांग्रेस की हेयरिंग्स हो रही थी, तो वो जो उसका नाम क्या है, जो टिकटॉक को रिप्रेजेंट कर रहा है, बाइडेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है अमेरिका के अंदर, आई थिंक शॉन की क्या नाम है उस लड़के का, ही इज़ फ्रॉम सिंगापुर। तो वहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग सिचुएशन पैदा हो गई जिसमें बहुत सारे लोग कंटेंट बना रहे थे कि अमेरिकन कांग्रेसमैन उसको पूछ रहे हैं तुम्हारा ताल्लुक चाइना से है, वो कहता है नहीं मैं सिंगापुर से हूँ। तुम्हारे पास चाइनीज़ पासपोर्ट है, वो कहते हैं नहीं मेरे पास है ही सिंगापुर का पासपोर्ट, आई एम सिंगापुर सिटीज़न। तो उसने कहा कि क्या तुमने कभी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है या चाइनीज़ आर्मी में काम किया है? तो वो एक ही कह रहा है जी मैं हूँ ही नहीं हूँ सिटीज़न, मुझे तो उन्होंने किया हुआ। सो बड़ा इंटरेस्टिंग एक इवन के मजाक की हद तक भी चीज़ें जो हैं वो चली गई और ये बात हुई। अब ये आता है कि अमेरिकन लॉ मेकर इस पे कह रहे हैं, ठीक है, और जैसे मैंने पहले कहा कि वो इंडिया का रेफरेंस दे रहे हैं कि देखिए जनाब इंडिया ने भी किया था, ठीक है जी। अब ये है कि यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में वोट हुआ है 352-65, मीन्स के बहुत बड़ा मतलब एक वोट है कि बंद किया जाए इसको। बड़े पैमाने पे देखें लोगों ने वोट डाले हैं।
ہم کو خدشہ ہے کہ چین کی ملکیتی کمپنی 17 کروڑ امریکی صارفین کے ڈیٹا کا غلط استعمال کر سکتی ہے، جس سے امریکی قومی سلامتی کے لیے بھی خطرات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس پابندی سے بچنے کے لیے چینی ٹیک کمپنی بائٹ ڈانس کو 6 ماہ کے اندر ٹک ٹاک ایپ میں حصہ بیچنے کی ضرورت ہوگی، ورنہ اسے امریکی ایپ سٹورز اور ویب ہوسٹنگ پلیٹ فارمز کی جانب سے پابندی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ بل امریکی ایوان نمائندگان میں بدھ کے روز 65 کے مقابلے میں 352 ووٹوں کی اکثریت سے منظور کیا گیا اور اب سینٹ میں جائے گا۔ کہ جو یک طرفہ اس کے اقدامات ہیں، یک طرفہ پوزیشن ہے، اس کو چیلنج کرنا شروع کیا ہے۔ اس پریس کانفرنس کے دوران 3-4 بڑے اہم سوالات چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے اٹھائے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اگر امریکہ کہتا کچھ ہے، کرتا کچھ ہے، تو پھر ایک سپر پاور کی کریڈیبلٹی، یعنی اس کا اعتماد، اس کا اعتبار کہاں چلا گیا۔ اور ساتھ ہی انہوں نے ایک اور سوال کیا کہ جب بھی امریکہ چین کا نام سنتا ہے تو خوف میں کیوں مبتلا ہو جاتا ہے، اس پہ ہیجان کیوں طاری ہو جاتا ہے، اس کا اعتماد کہاں ہے ایک سپر پاور کے طور پہ۔ اور یہ کیسا ملک ہے کہ امریکہ کا انہوں نے ذکر کیا کہ خود وہ ترقی کرنا چاہتا ہے، لیکن دوسرے ملکوں کی، چھوٹے ملکوں کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنتا ہے ایسے اقدامات کر کے جو خاص طور پہ چھوٹے ممالک کے لیے مسئلہ بن جاتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے ایک بڑا مضبوط، بڑا اسٹرانگ ایک پیغام تھا جو کہ چینی وزیر خارجہ نے دیا اپنی پریس کانفرنس کے ذریعے۔ کچھ ایسا لگتا ہے کہ چین نے اب صدر شی جن پنگ کے جو ایک نظریہ ہے خاص طور پہ خارجہ امور کے حوالے سے، اس پہ اب کھل کے عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ اب اس پریس کانفرنس کے دوران وانگ یی کا ظاہر کانٹیکسٹ جو تھا وہ میں سمجھتا ہوں غزہ میں، یعنی غزہ میں جو قتل عام کیا ہے 7 اکتوبر سے شروع ہے، 30,000 سے زائد جانیں اس میں ضائع ہو چکی ہیں، لوگ شہید ہو گئے ہیں 30,000 سے زائد، اس میں اکثریت عورتوں اور بچوں کی ہے۔ اور اس میں آپ اندازہ لگائیے کہ اسرائیل کو امریکہ ہر سال کوئی $3 ارب کے برابر باقاعدہ امداد دیتا ہے، اس کے علاوہ کئی ارب ڈالر مالیت کے فنڈز اور ہتھیار 7 اکتوبر سے لے کے اب تک اسرائیل کو فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ایسی صورتحال میں جب کہ اس نے جنوبی غزہ کو بالکل ملیا میٹ کر دیا ہے، 1/3 سے زیادہ علاقہ اب رہنے کے قابل بھی نہیں رہا، 1.5 سے 2 ملین یعنی 15 سے 20 لاکھ کے قریب فلسطینی بے گھر ہو کے کیمپوں میں بڑی مشکل حالات، ابتر حالات میں زندگی بسر کرنے پہ مجبور ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہوا کیا؟ برطانیہ، جرمنی اور دوسرے نیٹو کے رکن ممالک نے بھی تقریباً وہی وتیرہ اختیار کیا جو امریکہ کا، یعنی انکوالیفائڈ سپورٹ فار اسرائیل۔ اب اس میں خود امریکہ کا ایک بڑا بااثر جریدہ ہے فارن افیئرز، اس نے اپنے ایک مضمون میں یہ لکھا کہ 9/11 کے یعنی 2001 میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے تھے امریکہ میں، اس کے بعد سے امریکہ نے جو روش اختیار کی، جو پالیسی اختیار کی، جس کے تحت دہشت گردوں کے تعاقب میں دوسرے ملکوں پہ حملہ جائز ہے،